अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं बशारत हुसैन काज़मी और आप देख रहे हैं काज़मी 360। आपने कभी सोचा है कि पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान जो सरहद है वो महज एक लकीर नहीं है, ये एक ऐसी कहानी है जो खून में लिखी गई, मट्टी में दबी है और आज भी बारूद की बास सूंघती है। पिछले 24 घंटों में यह सरहद फिर गर्म हो गई है। इतलात हैं कि तुरखम पर एक बार फिर झड़पें हुई हैं। गुलाम खान बॉर्डर पर भी कशीदगी की लहर दौड़ गई है और काबुल की गलियों से लेकर इस्लामाबाद के कॉरिडोर्स तक बयानात की जंग अपने अरूज पर है। लेकिन रुकिए, ये सिर्फ आज की बात नहीं है। अगर आपने ये सोच रखा है कि ये महज एक और सरहदी झगड़ा है, तो मैं आपको बता दूं कि आप सतह को छूकर निकल रहे हैं। इसकी गहराई में उतरना बहुत ज़रूरी है। आज हम इस वीडियो में तुरखम की बंदरगाह से लेकर दर्रा बोलान के संगलाख रास्तों तक, कंधार की खामोशी से लेकर न्यूयॉर्क में होने वाली डील्स तक सब कुछ समझेंगे। ये वीडियो आपको आखिर तक देखनी पड़ेगी, क्योंकि जो मोड़ इस कहानी में आएगा वो आपकी समझ को चैलेंज कर देगा। मैं आपको बताऊंगा कि तालिबान का दाखिली इंतशार पाकिस्तान के लिए क्यों खतरनाक हो चुका है। चीन खामोशी से क्या खेल खेल रहा है और क्या वाकई ये महज एक बॉर्डर स्क्रिमिश है या किसी बड़े तूफान की पहली बूंद। आज की तारीख अगर आप देखें तो पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान जो कशीदगी है वो 3-4 दिहाइयों पर मोहित एक अलमिए का नया बाब है। लेकिन आज जो कुछ भी हो रहा है इसकी जड़ें 1893 में मिलती हैं। ये 1893 का साल था जब बरतानवी साम्राज्य के एक सेक्रेटरी खारजा सर मोर्टिमर ड्यूरन ने काबुल में अमीर अब्दुलरहमान खान के साथ बैठकर एक मुआहदे पर दस्तखत किए। ये लकीर जो खींची गई वो एक इंतज़ामी कन्वीनियंस के लिए थी, लेकिन इसने पश्तून कबीले के दो टुकड़े कर दिए। आज भी जब आप पेशावर से जलालाबाद की तरफ देखते हैं तो वही बोली, वही चेहरे, वही सकाफत नज़र आती है, लेकिन शिनाख्त बदल चुकी है। ये एक सर्जन की लापरवाही का वो निशान है जो कभी भरा नहीं। अब आइए मौजूदा मंजरनामे पर आते हैं। पिछले चंद दिनों में जो कुछ तुरखम पर हुआ वो पाकिस्तान के दिफाई और खारजा पॉलिसी के हलकों के लिए खतरे की घंटी है। ऐसा नहीं है कि पहले फायरिंग नहीं हुई, लेकिन इस बार जो चीज़ बदली हुई है वो है तालिबान की नौयत। जब 2021 में अमरीकी अफवाज ने अफगानिस्तान से इनखला किया और तालिबान ने काबुल पर कब्जा जमाया तो पाकिस्तान में बहुत से तज्जियाकारों ने इसे एक स्ट्रैटेजिक डेप्थ के हसूल के तौर पर देखा। लेकिन वो स्ट्रैटेजिक डेप्थ अब स्ट्रैटेजिक डिच बनती दिखाई दे रही है। सवाल ये पैदा होता है कि तालिबान ने पाकिस्तान का शुक्रिया अदा करने के बजाय इस पर दबाव क्यों बढ़ा रखा है। इसका जवाब एक लफ्ज़ में छुपा है, लेजिटिमेसी। तालिबान की हुकूमत को आज तक दुनिया के किसी भी मुल्क ने बाकायदा तौर पर तस्लीम नहीं किया। इनके पास अक़वाम मुत्तहिदा की सीट नहीं है, इनके बैंक अकाउंट्स मुंजमद हैं और आलमी मालियाती निज़ाम से वो कटे हुए हैं। जब भी कोई हुकूमत अंदरूनी तौर पर कमज़ोर होती है तो वो बैरूनी दुश्मन तराश कर अपनी आवाम की तवज्जो हटाने की कोशिश करती है। तालिबान की आदत पाकिस्तान को एक विलन के तौर पर पेश करके अंदरूनी बेचैनी को दबाना चाहते हैं। लेकिन यहाँ एक ट्विस्ट है, तालिबान यकजान नहीं है। अगर आपको लगता है कि काबुल में बैठा मुल्ला हैबतुल्ला अखुंज़ादा सब कुछ कंट्रोल कर रहा है तो आप गलत हैं। तालिबान के अंदर दो बड़े धड़े हैं। एक तरफ हक्कानी नेटवर्क है जो सिराजुद्दीन हक्कानी की क़यादत में है और जो अमली तौर पर पाकिस्तान के देरीना इत्तेहादी रहे हैं, और दूसरी तरफ कंधार शूरा है जो मजहबी इंतहा पसंदी और पश्तून कबायली रवायात के सख्त ढांचे पर यकीन रखती है और इसके लिए सरहदों का कोई तकद्दुस नहीं है। जब तुरखम पर गोली चलती है तो वो गोली दरअसल हक्कानी नेटवर्क और कंधार शूरा के दरमियान इक़्तिदार की रसाकशी का शोर भी है। हक्कानी नेटवर्क पाकिस्तान से रब्ते का चैनल खुला रखना चाहते हैं, जबकि कंधार शूरा पाकिस्तान मुखालिफ कार्ड खेलकर पश्तून नेशनलिज्म को हवा दे रहा है। ये एक ऐसा कॉकटेल है जो पाकिस्तान के कबायली इलाकों के अमन को तहस नहस कर सकता है। आइए एक और ऐसे किरदार की बात करते हैं जो कभी मंजर आम पर नहीं आता, लेकिन इसकी उंगलियां इस खेल में पूरी तरह शामिल हैं। वो है टीटीपी, तहरीक तालिबान पाकिस्तान। जब 2021 में तालिबान काबुल में आए तो इस्लामाबाद को यकीन था कि अफ़गान तालिबान अपने मेहमानों यानी टीटीपी को काबू में रखेंगे, लेकिन हुआ इसके बरक्स। अफ़गान तालिबान ने टीटीपी के जंगजुओं को जेलों से न सिर्फ रिहा किया बल्कि इन्हें पनाह भी दी। आज टीटीपी दोबारा से मुनज़्ज़म होकर जनूबी वज़ीरिस्तान, शिमाली वज़ीरिस्तान, डेरा इस्माइल खान और लकी मरवत में हमले कर रही है। पाकिस्तान ने बारहा सबूत दिए कि ये हमले अफ़गान सरजमीन से प्लान किए जा रहे हैं, लेकिन अफ़गान तालिबान की आंखें बंद हैं। उनका कहना है कि ये पाकिस्तान का अंदरूनी मसला है। पाकिस्तान ने हाल ही में एक और बड़ा ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम शुरू किया है।
دفاعی ماہرین کا ماننا ہے کہ یہ محض ایک فوجی آپریشن نہیں بلکہ ایک جامع کاؤنٹر انسرجنسی مہم ہے جس کا دائرہ کار صرف بارڈر کے اندر تک محدود نہیں رہے گا، اگر ضرورت پڑی تو۔ یہاں آ کر یہ قصہ اور بھی پیچیدہ ہو جاتا ہے۔ اس خبر میں اب چین انٹری کرتا ہے۔ چین پاکستان کا سب سے بڑا اسٹریٹجک پارٹنر ہے۔ اس نے سی پیک میں اربوں ڈالر لگائے ہیں۔ چین کے لیے اس وقت سب سے بڑا ڈراؤنا خواب کیا ہے؟ وہ ہے سنکیانگ میں عدم استحکام۔ بیجنگ کو خدشہ ہے کہ اگر پاکستان اور افغانستان کے درمیان یہ کشیدگی بڑھی تو اس کا اثر براہ راست سنکیانگ پر پڑے گا۔ اس لیے چین نے خاموشی سے اپنا کردار بدل لیا ہے۔ پہلے چین صرف پاکستان سے بات کرتا تھا، اب وہ براہ راست طالبان سے بھی بات کر رہا ہے۔ چین طالبان کو یہ یقین دہانی کروا رہا ہے کہ وہ ان کا معاشی پارٹنر بن سکتا ہے، بشرط یہ کہ وہ دہشت گردی کو کنٹرول کریں۔ لیکن یہاں چین کے لیے ایک مخمصہ ہے، وہ پاکستان کو لوز نہیں کر سکتا لیکن طالبان کو اگنور بھی نہیں کر سکتا۔ چین کی یہ ڈیول ڈپلومیسی پاکستان کے لیے لمبے عرصے میں زیادہ نقصان دہ ہو سکتی ہے، کیونکہ اس سے طالبان کو یہ غلط فہمی ہو رہی ہے کہ وہ پاکستان کے بغیر بھی زندہ رہ سکتے ہیں۔ اور اب اگر ہم نقشے کو تھوڑا سا مزید وسیع کریں تو ہندوستان اور امریکہ کا کردار بھی سامنے آتا ہے۔ ہندوستان نے چابہار پورٹ میں بڑی سرمایہ کاری کر رکھی ہے جس کا مقصد پاکستان کو بائی پاس کر کے افغانستان اور وسطی ایشیا تک پہنچنا ہے، لیکن چابہار پورٹ میں ابھی تک وہ دم نہیں آیا جو گوادر میں آ چکا ہے۔ اس لیے بھارت افغانستان میں اپنی موجودگی کو بڑھانے کے لیے پاکستان مخالف بیانیے کو سپورٹ کر رہا ہے۔ افغانستان میں بیٹھے کچھ عناصر کو یہ لگتا ہے کہ ہندوستان ان کے لیے پاکستان کے مقابلے میں ایک آلٹرنیٹو پارٹنر بن سکتا ہے، لیکن جغرافیہ کوئی ایسی شے نہیں جسے آپ بدل سکیں۔ افغانستان لینڈ لاکڈ ہے، اس کی تمام تجارتی رسد کا سب سے سستا راستہ پاکستان ہے۔ یہ زمینی حقیقت ہے، اسے نہ کوئی ہندوستانی ہمدردی بدل سکتی ہے نہ ایرانی بندرگاہ۔ لیکن سوال یہ ہے کہ کیا پاکستان کو سرحد بند کر دینی چاہیے؟ یہ اتنا آسان نہیں۔ پاکستان اور افغانستان کی معیشتیں ایک دوسرے میں گتھی ہوئی ہیں۔ تورخم اور چمن کے راستوں سے روزانہ کروڑوں روپے کی تجارت ہوتی ہے۔ پھل، سبزیاں، ٹرانسپورٹ، ان سب سے وابستہ لاکھوں خاندانوں کی روزی روٹی ہے۔ اگر یہ راستے بند ہوئے تو پہلا اثر پاکستان کے اپنے قبائلی علاقوں اور خیبر پختونخوا کی معیشت پر پڑے گا، جہاں پہلے ہی مہنگائی عروج پر ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ عالمی دباؤ بھی پاکستان پر ہوگا کہ وہ لینڈ لاکڈ افغانستان کے لیے رسد کا راستہ کھلا رکھے۔ یہاں ایک اور مثال دیتا ہوں تاکہ سمجھ آئے کہ جنگیں صرف گولوں سے نہیں لڑی جاتی، انفارمیشن وارفیئر بھی اس کا حصہ ہے۔ سوشل میڈیا پر آپ دیکھیں گے کہ پاکستان مخالف ٹرینڈز چل رہے ہیں، جعلی ویڈیوز گردش کر رہی ہیں اور ایک زہریلا پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے کہ پاکستان کی معیشت ڈوب رہی ہے، اس کی فوج کمزور ہے اور بیرونی طاقتیں اسے دھمکیاں دے رہی ہیں۔ بھارتی میڈیا پر تو جیسے ایک ہی لاگ الاپا جاتا ہے کہ پاکستان ٹوٹنے والا ہے، لیکن تاریخ اٹھا کر دیکھ لیجئے، پچھلے 75 سالوں میں ایسی کتنی پیش گوئیاں کی گئیں، لیکن پاکستان نہ صرف کھڑا ہے بلکہ اپنی دفاعی صلاحیتوں میں دن بدن اضافہ کر رہا ہے۔ پاکستان کا جوہری پروگرام جنوبی ایشیا میں اسٹریٹجک بیلنس کا ضامن ہے۔ حال ہی میں جب بھارت نے اگنی پرائم اور کے میزائل فیملی کے تجربات کیے تو پاکستان نے بھی اپنی صلاحیتوں کا مظاہرہ کیا۔ پاکستان کے پاس شاہین 3 اور ابابیل جیسے MIRV اکوپڈ میزائل سسٹم موجود ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ پاکستان بحریہ کا جدید ترین ٹائپ 039B سب میرین پروگرام بھی اس بات کا ثبوت ہے کہ پاکستان اپنی سمندری سرحدوں کو کتنی اہمیت دے رہا ہے۔ یہ ساری دفاعی تیاریاں کسی جارحیت کے لیے نہیں، یہ ڈیٹرنس کے لیے ہیں۔ ڈیٹرنس کا مطلب ڈرانا نہیں بلکہ کسی کو اپنے اوپر حملہ کرنے سے روکنا ہے۔ لیکن بات صرف سرحدوں اور ہتھیاروں کی نہیں، اس ملک کے عوام، آپ اور ہم اس کہانی کے اصل ہیرو ہیں، اور یہیں پر میں آپ کو وہ ٹویسٹ دوں گا جس کا وعدہ میں نے ویڈیو کے شروع میں کیا تھا۔ اگر پاکستان نے افغان سرزمین پر TTP کے خلاف براہ راست یا بالواسطہ کارروائی کرنے کا سوچا تو یہ کوئی پہلی بار نہیں ہوگا۔ پاکستان کے پاس اس وقت جنوبی ایشیا کی سب سے زیادہ جنگ آزمودہ فوج ہے، لیکن فوجی طاقت آخری آپشن ہے۔ اس سے پہلے ڈپلومیسی ہے، اور ڈپلومیسی اس وقت کامیاب ہوتی ہے جب آپ کے پاس مضبوط معیشت ہو۔ یہ وہ کڑی ہے جہاں پاکستان کو سب سے زیادہ محنت کرنی ہے۔ پچھلے چند دنوں میں سٹاک مارکیٹ میں کچھ بہتری آئی ہے، IMF کا پروگرام بھی آنے والا ہے، لیکن بنیادی ڈھانچے کی اصلاحات ابھی باقی ہیں۔ آخر میں آپ کو یہ بتا کر ختم کروں گا کہ آنے والے دنوں میں کیا دیکھنا ہے۔ 3 چیزیں جن پر میری نظر ہے۔ پہلا، وزیراعظم اور آرمی چیف کا افغانستان کے لیے بیان۔ اگر لہجہ سخت ہے تو سمجھ جائیے گا کہ پانی سر سے اوپر گزر چکا ہے۔
दूसरा, तूरखम बॉर्डर की खुलने की तारीख। अगर ये जल्दी नहीं खुला तो दोनों मुल्कों के ताजर बरादरी पर दबाव बढ़ेगा। और तीसरा, चीन का किरदार। क्या चीन हकीकी मानों में सालसी करता है या अपने कदम पीछे खींचता है? अब आपकी बारी है। नीचे कमेंट सेक्शन में जाकर मुझे ज़रूर बताएं कि क्या पाकिस्तान को अफ़गानिस्तान के ख़िलाफ़ मज़ीद सख्त इक़दामात उठाने चाहिए या नहीं। आपके ख्याल में ड्यूरेंट लाइन का मसला कैसे हल हो सकता है? अपनी राय ज़रूर लिखें ताकि पूरी कौम जान सके कि हमारी समत क्या है। चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। वीडियो को आखिर तक देखने का बहुत शुक्रिया। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। अल्लाह ताला आप सबका हामी और नासिर हो। पाकिस्तान जिंदाबाद।